अर्श के मुकद्दस कानून को फर्श पर लाने वाले पैगंबर इस्लाम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह नाज़ में अपनी गुलामी का सबूत देते हुए दरूद व सलाम का नजराना पेश कर ले। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना शफीना नबीना करीमना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम सलातन व सलामन अलैका सय्यदी या रसूलल्लाह। हजरात, इस महफिल मोहब्बत के मीरे मैकदा हजरत हाफिज व कारी सईदुर रहमान साहब क़िबला, अल्लाह ताला उन्हें और उनके दस्तो बाजू, ये जो अराकीन के लोग अभी आए थे, हम इन्हें दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करते हैं कि आपने अपने लिए दुनिया नहीं दीन की शम्मा जलाई है, दीन का किला बनाया है, और ये किला आप हजरात के लिए सदक़े जारिया है। यहाँ से फारिग होने वाले बच्चे, चाहे बच्चों की शक्ल में हो या बच्चियों की शक्ल में हो, जब जब वो काल अल्लाह काल रसूल की सदा बुलंद करेंगे, अल्लाह ताला तुम्हारे नामे अमाल में नेकियां अता करेगा। मौला ताला यहाँ जो लोग हाजिर हैं सब पर खुसूसी फजल फरमा। मौला जो आया है उसका भी भला फरमा, जो नहीं आया है उसका भी भला फरमा। यहाँ का स्टाफ इंतहाई मुखलिस, ये मिलनसार दिल, ऐसे लोगों से मिलने के बाद बस दिल से यही आवाज निकलती है, हुस्न अखलाक से जो दिल को लुभा लेते हैं, ऐसे इंसान मुकद्दर से मिला करते हैं। हम तारीख कबाब पलट करके थोड़ी देर हाफिज साहब की जिंदगी पर भी थोड़ी देर में गुजारिश करना चाहूंगा, अर्ज करना चाहूंगा। हाफिज साहब हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद के मुरीद थे, और मुफ्ती आज़म हिंद कौन है? सरकार आला हजरत के शहजादे हैं। ये वो मुफ्ती आज़म हिंद है जिन्हें कतीले राहे इश्क कहा गया है। सरकार मुफ्ती आज़म हिंद जब इबादत किया करते थे तो जिस्म के आज़ा अलग हो जाया करते थे, सर अलग अल्लाह की सदा आती थी, धड़ अलग अल्लाह की सदा आती थी, दिल अलग अल्लाह की सदा आती थी। इसलिए ऐ लोगों, ये सारे जलवे जो दिखाई दे रहे हैं, बरेली के जलवे दिखाई दे रहे हैं। ये बरेली नहीं, ईमान का मस्कन है यहाँ, आशिक सैयद अबरार का मदफन है यहाँ, एक नई रुत है यहाँ, इल्म का गुलशन है यहाँ, भीगी भीगी है फजा, इश्क का सावन है यहाँ। जर्रे अंगड़ाइयां लेते हुए बेदार हुए, हुस्न की जोत से रोशन दरो दीवार हुए। हजरात, ये गुलशने फातिमा है। सूफिया फरमाते हैं जिस लड़की का नाम फातिमा रख दिया जाए, कल कयामत के दिन सैयदा कायनात के साथ उसे जन्नत अता कर दी जाएगी। हम ऐसे चमन में हाजिर हैं, हमारी हैसियत क्या है? सिराज चिश्ती एक कम दर्जे का मौलवी है, ये उलमा है जिनकी कदम बोसी के सदक़े में मैं बोला करता हूँ। छू लिया था किसी फनकार के हाथों ने इसे, वरना पत्थर भी कहीं ताजमहल होता है। ऐ नबी रहमत से प्यार करने वालों, आवाज बढ़ाओ, मैं समझ जाता हूँ घटा क्यों देते हो। आओ इश्क के मंजिल में आओ, ऐ इश्क तेरे सदक़े जलने से छूटे सस्ते, जो आग बुझा देगी वो आग लगाई है। अभी अभी बुखारी शरीफ के दर्स को हुजूर सैयद साहब क़िबला ने दिया है। अल्लाह ताला इन्हें तादेर सलामत रखे और उनके अल्फाज से हम लोगों की मग़फ़िरत फरमाए। हजरात, कलामे इलाही के बाद सबसे बड़ी किताब अगर है रुए जमीन पर तो बुखारी शरीफ है। बुखारी शरीफ के फैजान को, हदीस की बरकतों को हजरत सैयद साहब क़िबला शम्सुल उलमा के ज़बाने फैज़ तर्जमान से आपने मुलाहिज़ा फरमाया। अब आओ हम कुरान पर गुफ्तगू करते हैं, अज़मत कुरान पर गुफ्तगू करते हैं। ऐ लोगों, जरा कुरान की अज़मत को देखो तो सही। रोए जमीन पर सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली अगर कोई किताब है तो कुरान है, सबसे ज्यादा छपने वाली अगर कोई किताब है तो कुरान है, सबसे ज्यादा ट्रांसलेट होने वाली अगर कोई किताब है तो कुरान है, सबसे ज्यादा हदियतन बिकने वाली अगर कोई किताब है तो कुरान है। सुनाओ नग़मे कुरान, हम बेदार हो
علیہ وسلم کے حیات پاکیزہ میں ظاہری حیات میں قرآن کتاب کی شکل میں نہیں تھا، قرآن کو اکٹھا نہیں کیا گیا تھا، قرآن مصحف کی شکل میں نہیں تھا، قرآن کہاں تھا؟ اونٹ کی ہڈیوں پہ لکھا ہوا تھا، قرآن کہاں تھا؟ اونٹ کے چمڑوں پہ لکھا ہوا تھا، قرآن کہاں تھا؟ ماربل کے سینوں پر لکھا ہوا تھا، قرآن کہاں تھا؟ کپڑوں پہ لکھا ہوا تھا، قرآن کہاں تھا؟ حافظوں کے سینوں میں تھا، قرآن کتاب کی شکل میں نہیں تھا۔ قرآن کو کب اکٹھا کیا گیا؟ تاریخ اسلام کی سب سے پہلی بدعت حسنہ، قرآن کو اکٹھا کیا گیا۔ یہ زمانہ کس کا ہے؟ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا دور ہے۔ مسیلمہ کذاب جیسے ظالم کے خلاف جب آپ نے لشکر کشی کی تھی تو اس فوج کے کمانڈر کو حضرت سیدنا خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو بنایا تھا۔ آپ کی قیادت میں لڑائی لڑی گئی تھی، مسیلمہ کذاب قتل ہوا، جہنم میں پہنچا، مگر 700 حافظ قتل کر دیے گئے یا 70 حافظ شہید کر دیے گئے۔ با اختلاف روایت یہ خبر جب حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ تک پہنچتی ہے تو آپ دوڑ کر حضرت صدیق اکبر کی خدمت میں گئے، کہا حضور اگر یوں ہی حافظ شہید ہوتے رہے، حافظ کا قتل ہوتا رہا تو ہم انسانوں کے لیے قرآن کی حفاظت میں دشواری پیدا ہو جائے گی، اس لیے ہمارا مشورہ یہ ہے قرآن کو کتاب کی شکل دے دی جائے، قرآن کو اکٹھا کر دیا جائے، قرآن کو ایک جا کر دیا جائے۔ تب حضرت صدیق اکبر نے کہا تھا اے عمر، جس کے لیے نہ تو کوئی نص قطعی ہے اور نہ ہی کوئی خبر ہے، نہ ہی کوئی حدیث ہے، وہ کام بھلا ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ تب حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے مشورہ دیا تھا حضور اگر کہیں کرنے کا حکم نہیں ہے تو کہیں منع بھی نہیں کیا گیا ہے، اس لیے جواز کی صورت پیدا ہو رہی ہے، جائز ہونے کی صورت پیدا ہو رہی ہے۔ تب صدیق اکبر نے کہا تھا اے عمر، اللہ تیری قبر کو روشن کرے، تو نے تو صدیق کے سینے کو روشن کر دیا۔ اب کاتبین وحی کو اکٹھا کیا گیا، ان لوگوں کو بلایا گیا، جب قرآن نازل ہوتا تھا تب میرے پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قرآن پڑھا کرتے تھے اور کاتبین وحی قرآن کو لکھا کرتے تھے، رائٹر بن کر کے وہ تحریر کیا کرتے تھے۔ انہی کاتبین وحی میں ایک حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے، نام نہاد مولائی بننے والے بنبوچ اور جاہلوں، تم حضرت معاویہ کی شخصیت کو کیا سمجھو گے؟ حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی فرماتے ہیں حضرت امیر معاویہ تمام مسلمانوں کے معمود جان ہے، ان کی عظمت اور رفعت پر قربان جاؤ۔ یہ جاہل جو بیٹھے ہوئے غداری کر رہے ہیں ان کی باتوں پہ نہ جانا، میرا ٹاپک وہ نہیں ہے، مجھے تو عظمت قرآن پر بولنا ہے۔ لیکن بات آ گئی تو ضمن کہا بھی جائے گا، ہم حضرات محبت کرنے والے ہیں، عشق کرنے والے ہیں۔ حضرت عمر ابن خطاب کے مشورے پر کاتبین وحی کو بلایا گیا، قرآن کو اکٹھا کیا گیا۔ حضرت عمر کو اتنا بڑا اللہ نے درجہ کیسے دیا ہے؟ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر نبوت کا دروازہ بند نہ ہوا ہوتا تو حضرت عمر نبی ہوتے۔ مسٹر کرم چند گاندھی جو بھارت کے باپو کہلاتے ہیں، انہوں نے لکھا ہے کہ مسلمانوں کو ایک عمر اور مل گیا ہوتا تو پوری دنیا میں پرچم اسلام ہی ہوتا۔ حضرات آؤ، عشق وہ ہے، حق وہ ہے جو سر چڑھ کے گر کے بولے، حقیقت منائی نہیں جاتی ہے، حقیقت ماننے پر مجبور کر دیتی ہے۔ کبھی کبھی آپ بھی سبحان اللہ کہہ دیا کرو، مگر کہا تو یہ جاتا ہے، مولانا بھول جاتا ہے تو سبحان اللہ کہلاتا ہے۔ سنو، یہ رضا کا دیوانہ ہے، رضا کا شیر ہوں، مجھ سے خرانا نہیں جاتا، جو لہجہ نرم بھی کر دوں تو جھجلانا نہیں